नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 20 तारीख है, 20वां रोज़ा है और आज दूसरा अशरा ख़त्म होने वाला है और कल तीसरा अशरा शुरू हो जाएगा। 21वीं रात आएगी आज की रात। और आज आप एक तस्बीह इस तरह पढ़ लें जिस तरह मैं आप लोगों को बताऊंगी। सीधा हाथ अपने सीने पर रख के जब आप सूरह कौसर की ये एक तस्बीह पढ़ेंगे, ये एक अमल पढ़ेंगे, तो अल्लाह पाक आपकी हर हाजत को पूरी अता फरमा देगा, आपकी तकदीर बदल देगा, आपके नसीब के बंद ताले खोल देगा, आपकी तकदीर के सितारों को चमका देगा। आप पर किसी किस्म की बंदिश है, किसी भी किस्म की कारोबार में, रिश्ते में या औलाद में कोई भी बंदिश है, वो ख़त्म हो जाएगी इस अमल को करते ही। आप बहुत ज़्यादा बीमार हैं, डॉक्टर आपको जवाब दे चुके हैं, आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है, उसके लिए आप इस वजीफ़े को कर लें, या किसी और मकसद, किसी और आपकी औलाद नहीं उसके लिए कर लें, आपके गैबी ख़जानों की दौलत लेने के लिए कर लें, आप अपना घर ख़रीदने के लिए कर लें, या कि आपके बच्चों की या आपकी शादी नहीं हो रही उसके लिए कर लें। मतलब कि ज़िंदगी में जितने भी मसले, जितनी भी हाजात हैं, चाहे करोड़ों हो, लाखों हो हाजात, उन सब के लिए आज का ये अमल आप जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगी इस तरीके से करते हैं तो रब कायनात आपकी तमाम नेक और जायज़ हाजात को कबूल व मंजूर अता फरमाए देगा। इस तस्बीह के करते ही आपकी तकदीर को बदल देगा इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह अज़ीज़। मगर जब वजीफ़ा करने से पहले आपका पुख्ता यकीन होना चाहिए रब कायनात की ज़ात पाक पर, और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा। कुरान पाक में रब कायनात इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका अजर, उसका फल हमें अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के कीजिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमी रखनी है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर वजीफ़ा करने से पहले आपने कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम ज़रूर लिखना है, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर वजीफ़े की भी आप लोगों को इजाज़त मिल जाएगी। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हो, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या कि कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, या महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहते हो, तो व्हाट्सअप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे भाई या बुज़ुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हैं तो वो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके अपना मसला बता सकते हैं। अगर बहनें या माएँ मुझसे रब्ता करना चाहती हैं तो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं, अपना मसला बता सकती हैं। आपने पूरी वीडियो को ध्यान के साथ सुन के, समझ के, तवज्जो के साथ फिर वजीफ़े को करना है। ऐसा ना हो कि कोई बात रह जाए, आप वीडियो को स्किप कर करके छोड़ के सुने और फिर आप वजीफ़ा करने बैठे और वजीफ़ा ठीक ना हो, आप किसी वजीफ़े में कम या ज़्यादा कर जाएं। आपने ना तो किसी वजीफ़े में कम करना है, ना ही ज़्यादा बढ़ा कर करना है, कि जिस तादाद और जिस तरतीब के साथ मैं आप लोगों को बताऊंगी उसी तादाद और उसी तरतीब के साथ आपने इस वजीफ़े को पढ़ना है।
نہ تو کم کرنا ہے نہ ہی زیادہ کر کے پڑھنا ہے۔ آپ نے کسی بھی وقت اس وظیفے کو کسی بھی جگہ پر بیٹھ کے کر سکتے، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، اسکول میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ مگر جب وظیفہ کرنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون اور اطمینان کے ساتھ کرنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ اٹھنا ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے، اور وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، اٹھنا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے تو باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے۔ کسی نماز کے ساتھ کرنا چاہے تو بھی ٹھیک ہے، نماز کے علاوہ آپ اس وظیفے کو کرنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے۔ اس وظیفے کو آپ نے جب وظیفہ کرنے بیٹھنا ہے تو آپ ایک جگہ پر بیٹھ جائیں، خاموشی، سکون، اطمینان کے ساتھ۔ جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو کرنے لگے، اس کی خواہش آپ نے دل میں، اپنے ذہن میں ضرور رکھنی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ کے اپنے وظیفے کو ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کا آغاز کر لیں، شروع کر لیں اپنے وظیفے کو۔ اپنا سیدھا ہاتھ اپنے سینے پر رکھ کر پھر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ایک مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ تسبیح پکڑ لیں، کاؤنٹنگ والی تسبیح پڑھ لیں، دانوں والی تسبیح پکڑ لیں، یا ہاتھوں پر کاؤنٹنگ کر لیں۔ دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ کرنا ہے۔ آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت جو ہے سورہ کوثر آپ نے پڑھنی۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ سورہ کوثر کو آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائم پڑھنا۔ اس میں نہ ایک کم ہو نہ ایک زیادہ ہو۔ دائنا ہاتھ آپ کے سینے پر ہو اور دوسرے ہاتھ سے آپ کاؤنٹنگ کریں، گنیں اس کو، اور پورا 100 آپ نے اس سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی سورہ کوثر جب آپ نے پڑھ لی تو پھر آپ نے رب کائنات کو 2 اسموں کو ملا کر پڑھنا ہے۔ وہ ہے یا رزاقو یا وہابو۔ ایک ہو گیا یا رزاقو یا وہابو، 2 ہو گیا یا رزاقو یا وہابو، 3 ہو گیا۔ اس طرح آپ نے یا رزاقو یا وہابو، یا رزاقو یا وہابو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک مرتبہ پڑھ کے اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ اپنا دائنا ہاتھ اپنے سینے پر رکھنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے سبحان اللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر ایک مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھ کر سورہ کوثر پڑھنی ہے 100 مرتبہ 100 ٹائم، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ، پوری 100 پڑھنی ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا رزاقو یا وہابو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب آپ تیسرے نمبر والا وظیفہ یا رزاقو یا وہابو 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ لیں تو پھر ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا، اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی خوب بخشش کی دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات آپ کے ہر نیک اور جائز خواہش کو کامیابیاں اور کامرانیاں عطا فرمائے، آپ کی تمام مشکلوں پریشانیوں کو دور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔